2020 में एमक्यूएम का वफाकी हुकूमत को पहला बाउंसर खालिद मकबूल सिद्दीकी का काबीना से अलग होने का ऐलान। कहते हैं 1.5 साल इंतजार किया मगर कोई पेशरफ्त नहीं हुई। फरोग नसीम को वजारत हुकूमत ने खुद दी। बिलावल की ऑफर का इस ऐलान से कोई ताल्लुक नहीं। हुकूमत से जिस ताउन का वादा किया था वो करते रहेंगे। एमक्यूएम के बाद वफाकी हुकूमत के दीगर इत्तेहादी भी नाराज। बीएनपी मेंगल और जीडीए ने इजलास तलब कर लिए। बीएनपी मेंगल की कोर कमेटी का इजलास 19 जनवरी को कराची में होगा। 6 निकाती मुतालबात पर अमल का जायजा लिया जाएगा। जीडीए का इजलास भी रवा माह के आखिरी अशरे में बुलाने पर इत्तफाक। जहांगीर तरीन और परवेज खटक जादू की छड़ी घुमाएंगे। वजीर आजम एमक्यूएम के मुतालबात पर अमल ना होने पर बरहम। मनाने का टास्क जहांगीर तरीन और परवेज खटक को सौंप दिया। हुकूमती वफ्द जल्द मुलाकात करेगा। गवर्नर सिंध ने मुलाकात का वक्त ले लिया। फैसल वाफदा का फरोग नसीम और खालिद मकबूल को फोन। एमक्यूएम का फैसला खुशाइंद है। वफाकी काबीना से हमारे कहने पर अलग नहीं हुए। वफाकी हुकूमत ने ही अपने इत्तेहादियों से वादे पूरे नहीं किए। रहनुमा पीपल्स पार्टी सईद गनी की 92 न्यूज से गुफ्तगू। सूबाई वजीर नासिर शाह की एमक्यूएम को इत्तेहादी बनने की ऑफर भी कर दी। फरदौस आशिक का कहना है एमक्यूएम इत्तेहादी रहेगी। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल बोले एमक्यूएम ने इस्तीफे नहीं दिए, वजारत छोड़ी है, तहफ्फुजात दूर करेंगे। फवाद चौधरी ने गुफ्तगू करते हुए कहा एमक्यूएम का रिएक्शन कोई अनहोनी बात नहीं, उम्मीद है चीजें हल हो जाएंगी, हुकूमत को कोई खतरा नहीं। मेरे ख्याल में 2020 जो है ये तब्दीली का साल नहीं है, ये प्रोग्रेस का साल है। भारतीय वो बड़ा इररिस्पॉन्सिबल उन्होंने स्टेटमेंट दी है, तो मैं तो यही कह सकता हूँ कि जो सुना हुआ है ना आपने मुहावरा, जो गरजते हैं वो बरसते नहीं है। 2020 तब्दीली नहीं तरक्की का साल है। वजीर दाखिला एजाज शाह ने कहा इत्तेहादी जमातों के तहफ्फुजात चलते रहते हैं। गैर मुल्की टीमें दौरा कर चुकी हैं, हालात पहले से बेहतर हैं। बदकिस्मती से क्रिकेट में सियासत दाखिल हो गई। भारतीय आर्मी चीफ का बयान बहुत गैर जिम्मेदाराना है। जो गरजते हैं वो बरसते नहीं। लगता है 6 माह में हुकूमत घर जा सकती है। राना सनाउल्लाह का कहना है इन हाउस तब्दीली की कोशिश करना हमारा जुनून है। एमक्यूएम को मनाने का टास्क बेसूद होगा। आर्मी एक्ट की हिमायत का फैसला पार्टी ने किया। फिरदौस आशिक अवान के पर्स से बहुत कुछ निकल सकता है, तवज्जो रखें। बलोचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में बर्फबारी से जिंदगी जान। कोयटा, ज़यारत, किल्लात, योब, मस्तोंग, चागी, माशकेल समेत कई अजला में बर्फबारी। सड़कें बंद होने से सैकड़ों गाड़ियां फंस गई। गिलगित बल्तिस्तान से दूर दराज अजला का राब्ता मुनक़ता। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बूंदाबांदी से मौसम दिल फरेब। वज़ीर आज़म की हिदायत पर वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ईरान पहुँच गए। ईरानी हम मनसब जवाद ज़रीफ से मुलाकात में मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर तबादला ख्याल होगा। शाह महमूद कुरैशी कल सऊदी अरब भी जाएंगे। शहजादा फैसल बिन फरहान से मुलाकात होगी। नारोवाल स्पोर्ट्स सिटी मंसूबा केस, एहसन इकबाल ने मंसूबे से माली फ़वाइद लिए या नहीं, नैब ने तहकीकात शुरू कर दी। ज़राए के मुताबिक नैब की जानिब से तमाम बैंकों को खतूत भेज दिए गए। एहसन इकबाल और ख़ानदान के तमाम बैंकों में खातों की तफसील तलब। रुपए की कदर गिरने से महंगाई में इजाफा हुआ। वफाकी वजीर हमाद अजहर ने कहा कोशिश कर रहे हैं बिजली और गैस सार्फिन पर कम बोझ पड़े। वजीर आजम कह चुके हैं कि 2019 इस्तेहकाम और 2020 डिलीवरी का साल है। करंट अकाउंट खसारा कम हो चुका है। मुआशी मामलात रवां बरस ठीक हो जाएंगे। हुकूमत और गुड्स ट्रांसपोर्टर्स में बात ना बन पाई। फैसलाबाद में 3000 से जायद माल बरदार कंटेनर्स रवाना न हो सके। सनतकारों का करोड़ों का नुकसान। ऑयल टैंकर्स और कराची ट्रांसपोर्ट इत्तेहाद का भी हर शमूलियत का इंदिया। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स की फल सब्जियों की एक्सपोर्ट मुअत्तल। हफ्ते में फल सब्जियों की बरामदात को $15 लाख का नुकसान।
پاکستان فروٹ اینڈ ویجیٹیبل ایسوسی ایشن کے مطابق کنو، آلو اور پیاز کے 1400 کنٹینرز بندرگاہوں تک نہیں پہنچ سکے۔ ایکسپورٹ آرڈر منسوخ ہو کر بھارت منتقل ہونے کا خدشہ۔ میرا سوال یہ بنتا ہے پاکستان سٹیزنز پورٹل کے افسران سے کہ آپ نے خود لکھا ہے سٹیزن پورٹل کے اپلیکیشن میں کہ آپ کا نام راز میں رکھا جائے گا، اور وہی اپلیکیشن کی کاپی وہی بندہ لے کے میرے گھر تک مجھ سے ملتا ہے اور مجھے کہتا ہے کہ آپ نے یہ کیوں کیا۔ پاکستان سٹیزنز پورٹل پر شکایت کرنے والوں کے نام لیک۔ نوشہرہ میں شکایت کنندہ کو دھمکیاں ملنے لگیں۔ شہری نے غیر قانونی بھرتیوں کے خلاف وزیر اعظم سیل میں شکایت درج کرائی تھی۔ شہری کا کہنا ہے سٹیزن پورٹل سے نام اور گھر کا پتہ لیک کر دیا گیا۔ پریمیئر لیگ میں مزید 3 میچز کا فیصلہ ہو گیا۔ لیورپول، چیلسی اور ساؤتھ ہیمپٹن نے اپنے اپنے میچ جیت لیے۔ آج بورن ماؤتھ اور ڈینفرڈ جبکہ ایسٹن ولا اور مانچسٹر سٹی کے درمیان بڑے میچز ہوں گے۔ نئی حکومت ہے، نئی جماعت آئی ہے اور ہمیں اس وقت بہت ضروری ہے، ہم ایم کیو ایم بھی ایک نئے مرحلے سے گزر رہی ہے کہ ہم اس جمہوری پروسیس میں اپنا تعاون جس حد تک بھی دے سکتے ہیں دیں۔ معزز صحافی حضرات، اس کے بعد جب ہم حکومت کا حصہ بنے ہیں تو پھر ہم پہ بھی یہ شرط اور لازم تھا کہ جو 50 سال سے گو کہ اس سے زیادہ کی زیادتیوں کا سندھ کے شہری علاقوں کی پوری ایک تاریخ ہے، ہم نے حکومت کے سامنے وہ تمام، اور آپ سب نے وہ نکات دیکھے ہوں گے، 2 مختلف قسم کے ایم او یو سائن ہوئے جس میں ہم نے آپ کی، اپنی، ان سندھ کے شہری علاقوں کی، اور اس میں آدھے نکات پاکستان میں جمہوریت کے استحکام، پاکستان میں میرٹ کو قائم کرنے کے لیے، پاکستان میں انصاف کے قیام کے لیے، آدھے نکات سندھ کے شہری علاقوں کے اور آدھے نکات پاکستان میں مستحکم جمہوریت اور استحکام پاکستان کے حوالے سے تھے۔ ہم نے اس وقت حکومت سے یہ وعدہ کیا تھا کہ حکومت بنانے میں آپ کی مدد کریں گے اور ہر مشکل مرحلے میں آپ کا ساتھ دیں گے۔ ہم نے اپنا وعدہ پورا کیا ہے اور اپنے وعدے پورا کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، لیکن اس 16-17 مہینے بعد بھی اگر کسی ایک نقطے پر بھی کوئی ایسا پیش رفت نہ ہوئی ہو کہ جس کے بعد اطمینان ہو جائے کہ اب اس مرحلے پہ کم سے کم ایک نقطہ آ گیا ہے کہ 50 سال سے سندھ کے شہری علاقوں کے عوام، جیسے کہ حیدرآباد جس کو کیونکہ سندھ کا تیسرا بڑا شہر تھا، 70 سال سے اس کے پاس ایک یونیورسٹی ہم اس کو نہیں دے سکے۔ پورا پاکستان کسی وقت میں پاکستان کا دوسرا یا تیسرا بڑا شہر تھا ٹیکس دینے کے حوالے سے بھی۔ اس یونیورسٹی کے قیام کے حوالے سے بھی ایک نقطہ تھا کہ کچھ پیش رفت ہوئی لیکن وہ کاغذوں کی حد تک ہی محدود رہی۔ تو اس مرحلے پہ کم سے کم یہ میرے لیے بالکل مشکل ہو جاتا ہے کہ میں حکومت میں بیٹھا رہوں، وزارت میرے پاس ہو اور سندھ کے شہری علاقوں کے عوام انہی حالات کا سامنا کرتے رہیں جو ہمارے حکومت میں شامل ہونے سے پہلے تھے۔ تو پھر میں دہرا رہا ہوں کہ ہم نے حکومت کا ساتھ حکومت بنانے میں دیا تھا، ہم اپنا ادھر سے تعاون ہم واپس نہیں لے رہے ہیں، اور جمہوریت کے حوالے سے ایسے تمام تو تعاون ہم نے جس کا کہ وعدہ کیا تھا حکومت سے وہ ہم دیتے رہیں گے۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرا اب وزارت میں بیٹھنا بہت سارے سوالات کو جنم دے رہا ہے، اور اگر ان نکات پر کچھ عمل درآمد ہو رہا ہوتا یا ہم دیکھ رہے ہوتے کہ اس میں حوالے سے سیریسنس ایسی ہے کہ کچھ مجبوریوں کی وجہ سے دیر ہو رہی ہے،
تو شاید ہم تھوڑا بہت اور انتظار کر لیتے.